बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कुछ दिन पहले मैंने एक औरत की आप बीती पढ़ी। मैंने सोचा कि ये वीडियो बनाकर आपकी खिदमत में पेश की जाए। वो लिखती हैं कि मेरी इस तहरीर का मकसद सिर्फ इतना है कि जो गलतियाँ गुरूर व तकब्बुर में मुझसे हुई हैं वो आप ना करें। और ये कोई कहानी नहीं, एक एक बात सच पर मबनी है। वो लिखती हैं कि मैं एक जॉब होल्डर लड़की हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेड 18 की मुलाजिम हूँ, एजुकेशन डिपार्टमेंट में हूँ और बदकिस्मती से 2 बच्चों की माँ और खुला याफ्ता हूँ। औरत हमेशा जज्बाती होती है, जज्बात में आकर फैसला कर लेती है जो कि नहीं करना चाहिए। अपने जज्बात को काबू में रखना चाहिए। 37 साल मेरी उम्र है। 28 साल की उम्र में मेरी शादी हुई थी। मेरी शादी अपनी फैमिली में हुई थी। मेरे हस्बैंड भी एक गवर्नमेंट जॉब होल्डर थे। वो हेल्थ डिपार्टमेंट में जॉब करते थे जो कि 15 ग्रेड की जॉब थी। मेरी पहली औलाद बेटा था। बेटे की पैदाइश तक हम जॉइंट फैमिली में रहे और अच्छा वक्त गुजरा। अब मैं वैसे झूठ क्यों बोलूं कि जॉइंट फैमिली में मुझे कोई मसला नहीं था। वो लोग बहुत अच्छे थे, मगर मुझे जॉइंट फैमिली में रहने का दिल नहीं करता था। मैंने अपने शोहर से कहा कि हम अपना घर बनाते हैं और अलग हो जाते हैं। हम दोनों की सैलरी इतनी तो है कि हम 1 साल में अपना घर बना लें, और गाड़ी बेचनी पड़े तो बेचकर पहले घर बनाते हैं, फिर गाड़ी भी ले लेंगे। मेरे शोहर इस बात पर तैयार हो गए। मेरे पास जो पैसे थे मैंने प्लॉट ले लिया और ऐसे ही हमने 1 साल के अंदर अंदर दोनों ने मिलकर अपना घर भी बना लिया। मेरी सैलरी मेरे शोहर से ज्यादा थी। घर बन गया, हम अलग हो गए। अलग होने के बाद घर में छोटे मोटे मसले तो हर घर में होते हैं, मगर सच बोलूं तो मुझे अपनी नौकरी पर बड़ा गुरूर था और मैं अपनी नौकरी को ही सब कुछ समझ बैठी थी, जो कि मेरी लाइफ की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी, जो आज मुझे समझ में आ रही है। फिर मेरी बेटी की पैदाइश हुई। और यहाँ एक बात याद रखना कि औरत की असल दुश्मन एक औरत ही होती है। मर्द इतना नुकसान नहीं पहुंचाता जितनी एक औरत को पहुंचाती है। घर जो हमने बनाया हुआ था उसमें ज्यादा पैसे मेरे लगे हुए थे, और वही गुरूर और तकब्बुर घर में कोई भी बात होती तो मैं बात बात पर यही ताना दे देती कि घर में मेरे पैसे ज्यादा हैं, तुम्हारा क्या है। बस फिर देखते ही देखते वही मेरी कज़न, जिसका आना जाना हमारे घर में ज्यादा था, उसने मुझे वर्गलाना शुरू कर दिया कि तुम इससे ज्यादा सैलरी लेती हो, वो कम लेता है। ऐसे ही कहानियां उसने शुरू कर दी। मेरे दिल में उनके लिए नफरत पैदा हो रही थी। इस कदर उसने जहर घोला कि मैं अपने बच्चों तक को भूल गई। ये भी भूल गई कि मेरे तो 2 बच्चे भी हैं। लड़ाई झगड़े बढ़ते गए। हमने गाड़ी ली थी, उसमें भी मेरे पैसे ज्यादा थे। बदकिस्मती मेरी कि मैंने अपने खावंद को एक दिन कह दिया कि या तो आप मुझे गाड़ी के पैसे वापस कर दें या फिर आज के बाद आप गाड़ी इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये बात मेरे लिए तो मामूली थी, मगर उनके लिए तो नहीं हुई होगी, क्योंकि मेरे अंदर जहर ही इतना घोल दिया गया था। उन्होंने गाड़ी बेच दी और मेरे पैसे मुझे दे दिए। मेरे जो खावंद थे उनके बड़े भाई कनाडा में रहा करते हैं। वो घर आए, 3 माह रहे और वापस जाते हुए उन्होंने गाड़ी अपने भाई को दे दी। वो काफी महंगी गाड़ी थी। मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई तो मैंने एक दिन मुतालबा कर दिया कि घर में मेरे जो पैसे लगे हुए हैं मुझे वापस करो। और यहाँ पर एक अटल हकीकत वो ये है कि ये सब कुछ मैं इसलिए वापस ले रही थी कि मैं अपनी उस कज़न की बातों में आकर खुल्ला का फैसला कर चुकी थी। अल्लाह उसको भी हिदायत दे, मगर जो ऐसे किसी का घर बर्बाद करता है खुदा उसे भी कभी खुश रहने नहीं देता। खुश वो भी आज नहीं है। खैर, उन्होंने वो गाड़ी बेच दी और मुझे मेरे पैसे वापस कर दिए। बाकी जो पैसे बचे थे उन्होंने नौकरी छोड़ दी और उन पैसों से अपना बिजनेस शुरू कर दिया। एक होटल खोल दिया। आज उनके पास अपने जाती 3 होटल हैं और मैं गुरूर व तकब्बुर में डूबी हुई औरत नफ्सियाती मरीज बन चुकी हूँ। जब वो पैसे मुझे मिल गए तो मैंने तलाक का मुतालबा कर दिया। उन्होंने और मेरे घर वालों ने मुझे तब बहुत समझाया, मगर मेरी अकल पर पर्दा पड़ चुका था। मैं नहीं समझी, क्योंकि मेरी जो कज़न है, अब यहाँ अगर मजीद कुछ लिखूं तो मुझसे होने वाली गलतियां मुझे खुद एक औरत जात की तौहीन लगती हैं। बहरहाल मैं अपनी कज़न की बातों में आ गई। उसका जो देवर था उसकी पहली बीवी फौत हो चुकी थी। उसकी एक बेटी भी थी और वो आर्मी में अफसर था। मैं भी ज्यादा की लालच में और बड़े ओहदों की लालच में उसकी बातों में आ गई और तलाक ले ली
اور میری زندگی کی دوسری سب سے بڑی غلطی طلاق۔ مجھے انہوں نے ایک شرط رکھ دی تھی کہ میں بچے تمہیں نہیں دوں گا۔ میں نے اس شرط کو قبول کر لیا اور طلاق لے لی۔ عدت پوری ہونے کے بعد میری کزن نے اپنے دیور کے ساتھ شادی کروا دی۔ 4 ماہ وہاں رہی، نوکری بھی کرتی، پیسے وہ سارے لے لیتے۔ گھر ان کا بہت بڑا تھا مگر کوئی سکون نہیں، ہر وقت ٹارچر ہی کرتے۔ اپنے بچوں کو چھوڑ کر اس کی بچی کو سنبھالتی، صبح اسکول جاتی تو بچی کو ساتھ لے کر جاتی۔ ان کے گھر میں بڑی بڑی گاڑیاں، ڈرائیور، سب کچھ، مگر میں رکشے پر آتی جاتی۔ اور وہ میری کزن جس کی میں نے ہر بات مانی، وہاں میرے ساتھ اس کا رویہ ایسے ہو گیا تھا جیسے میں کوئی اس کی دشمن ہوں۔ وقت گزرتا گیا، میں جس نوکری کو اپنا سہارا سمجھتی تھی 11 ماہ وہاں رہی۔ اپنی سیلری سے مجھے 10,000 مہینے کا ملتا تھا کہ یہی تمہارا جیب خرچ ہے۔ 11 ماہ کے بعد پتا چلا کہ اس نے اسلام آباد شادی کر رکھی ہے پہلے سے۔ وہاں میں نے بہت نبھانے کی کوشش کی اور یہ طے کر لیا تھا کہ اب کچھ بھی ہو یہاں سے نہیں جانا، مگر وہ بار بار کہتا کہ جاؤ، میری طرف سے تم آزاد ہو۔ بار بار ٹارچر کرتا کہ کسی طرح میں طلاق کا مطالبہ کروں۔ باپ تو باپ ہوتے ہیں۔ ایک دن ابو نے مجھے کہا کہ کوئی بات نہیں، تم واپس آ جاؤ گھر، وہاں ایسے ہی اذیت بھری زندگی نہ گزارو۔ وہاں سے بھی طلاق ہو گئی، واپس آ گئی امی ابو کے پاس۔ ابھی 2 ماہ پہلے میرے ابو کی وفات ہو گئی، وہی میرا سہارا تھے۔ بھائی 4 ہیں، سب کے سب شادی شدہ ہیں، ان کی اپنی اپنی زندگی ہے، اپنے بچے ہیں۔ اب میری حالت یہ ہے کہ سیلری تو میں لیتی ہوں، وہ جاب جس پر مجھے بڑا غرور تھا وہ مجھے کوئی سہارا نظر نہیں آتی۔ پیسے تو آتے ہیں پر لگاؤں کہاں؟ آج یہ باتیں میں آپ تک اس لیے پہنچانا چاہتی ہوں کہ آج امی کے اصرار پر مجھے میرے بچوں سے ملوایا گیا۔ میں نے ان کو گاڑیاں اور کچھ کھلونے لے کر دیے۔ ان کے باپ نے ابھی کچھ دیر پہلے اپنے چھوٹے کے ہاتھ واپس لوٹا دیے، اور میرے بچے اپنی دوسری ماں کے ساتھ بہت خوش بھی ہیں۔ اب میری ایک ہی زندگی کی خواہش ہے، جو میں کوشش بھی کر رہی ہوں کہ اگر وہ مجھے بچے ہی دے دیں تاکہ میں جو دن بدن نفسیاتی مریض بنتی جا رہی ہوں شاید میں ٹھیک ہو جاؤں، مگر لگتا نہیں کہ مجھے وہ دیں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دعا کریں کہ وہ مجھے بچے دے دیں۔ جو غلطیاں میں نے کی ہیں اس قابل تو نہیں، مگر اللہ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ میری آپ تمام بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ جو جاب ہولڈرز ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں جاب کرتے ہیں یا گورنمنٹ، سیلری خاون سے زیادہ ہے یا کم، کبھی جاب کو اپنا غرور اور تکبر مت بنانا۔ پیسہ تو ہے، جاب ہے، مگر پیسہ انسان کا سہارا نہیں بنتا۔ آپ پیسوں سے اور نوکریوں سے خوشیاں نہیں خرید سکتے۔ میری چھوٹی بہن ڈاکٹر ہے، گورنمنٹ جاب ہولڈر ہے، اس کے ہسبینڈ ایک پرائیویٹ سیکٹر میں جاب کرتے ہیں۔ میں جب ان دونوں کو سب کچھ مل جل کر بناتے دیکھتی ہوں نا تو مجھے اپنی زندگی سے نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ میں نے کیوں کیا اپنے ساتھ ایسا؟ کیوں ہوا میرے ساتھ ایسا؟ عموماً ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں یا پوسٹس دیکھنے کو ملتی ہیں، مرد یہ ہے وہ ہے، کوئی شک نہیں ہوتے ہیں مرد ایسے بھی، مگر عورتیں بھی بہت زیادہ ایسی ہوتی ہیں جو غرور اور تکبر میں اپنا خود برباد کر دیتی ہیں، پھر پچھتاوا ہی رہ جاتا ہے۔ اور میری بہنوں، کبھی بھی کسی عورت کی بات میں آ کر اپنا گھر برباد مت کرنا۔ عورت ہی عورت کی دشمن ہے، یہ کبھی مت بھولنا۔ مجھے اتنی ٹھوکریں کھا کر سمجھ آئی کہ بے شک آپ کے پاس جاب ہو، بہت بڑی نوکری ہو، بہت بڑی انکم ہو، مگر ایک مرد کے بغیر عورت نامکمل ہے، اور ایک مرد عورت کے بغیر نامکمل۔ یہی فیملی ہوتی ہے، میاں بیوی بچے۔ اس کے علاوہ کوئی چیز آپ کو کبھی خوشی نہیں دے سکتی۔ اور یہ معاشرہ ایسا ہے، یہاں ایک طلاق یافتہ عورت کتنی ہی پاک صاف کیوں نہ ہو، اس کو ہر کوئی غلط نظر سے ہی دیکھتا ہے، اپنے ہوں یا غیر، ہر کوئی غلط ہی سمجھتا ہے۔ اللہ ہر کسی کی بہن بیٹی کے نصیب اچھے کرے، غرور اور تکبر سے اللہ ہر ایک کو بچائے۔ میرے لیے دعا کرنا، اللہ کوئی بہتری والا معاملہ کرے، ورنہ جس قدر میں نفسیاتی مریض بنتی جا رہی ہوں میرے پاس یہ نوکری بھی نہیں رہے گی۔ دوستو، اس بہن کے لیے آپ لوگ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کی زندگی میں اسے خوشیاں نصیب فرمائے، اور جو اس نے غلطیاں کی ہیں اللہ تعالیٰ اس کی غلطیوں کو درگزر فرمائے، معاف فرمائے۔ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو اور دوسری بہن بیٹیوں تک اس کو پہنچانا چاہیں تو اس ویڈیو کو پلیز
شیئر ضرور کر دیں۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔